नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ उसका ताल्लुक वजीफा से नहीं है, बल्कि आज मैं आपको ये बताऊंगी कि मैं अपनी हर वीडियो किस तरह से बनाती हूँ, किस तरह से जो है वो आपकी खिदमत में वो वीडियो बनकर पहुँचती है। इंशाल्लाह आज मैं मुकम्मल तरीक़ाकार किस तरह से हम बनाते हैं, किस तरह से आपकी खिदमत में लाते हैं, वो मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि मैंने आलमा का कोर्स किया हुआ है मुकम्मल 6 साल, और अब मेरी कोशिश है कि मैं दीन के काम को आगे फैलाऊं, ख्वाह वो वजीफा की सूरत में हो या फिर इस्लामी मालूमात के हवाले से हो, कि मैं आपकी खिदमत में वो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और मेरी कोशिश होती है कि जो भी टॉपिक या जो भी वजीफा मैं आपके साथ आपकी खिदमत में लाऊं या मैं लाने का सोचती हूँ तो मुकम्मल रिसर्च करके या हदीस की रोज से और किताबों का मुताला करके इस वजीफा या वीडियो के हवाले से जो भी मुझे वाकयात और जो भी मुझे उसके हवाले से शान नजूल मिले तो मैं कोशिश करती हूँ कि वो भी वीडियो में जरूर शामिल कर दूं, ताकि आपके साथ दीनी मालूमात भी उसके साथ साथ शेयर हो सकें, ताकि आपको पता चल सके कि जो हम मसनून अमल करने जा रहे हैं या जो हम वजीफा करने जा रहे हैं ये किस मौका पर नाजिल हुआ है या इसके हवाले से क्या इसकी अहमियत है। तो मेरी कोशिश होती है कि उसके साथ साथ वाकयात जो है वो मैं शेयर कर दूं। जैसे कि मैंने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का वजीफा आपसे शेयर किया, सूरह इखलास का, सूरह फातिहा का, और तमाम काफ़ी सूरतों के वज़ाइफ मैंने आपसे शेयर किए हैं। उसके अलावा मसनून अमाल मैंने आपसे शेयर किए, और उसके अलावा मैंने अल्लाह ताला के नामों का सेशन शुरू किया था। तो उसके हवाला से मुझे जितनी भी मालूमात थी या जो भी अकवाल थे सालिहीन के, अकाबिरीन के, या उन वज़ाइफ के हवाले से जो भी हदीस मौजूद थी वो मैंने आपसे शेयर करने की कोशिश की, और हमेशा मेरी यही कोशिश होती है। और जब मैं मुकम्मल तौर पर ये डाटा इकट्ठा कर लेती हूँ, मवाद जब मैं मुकम्मल तौर पर इकट्ठा कर लेती हूँ कि कोई भी वजीफा है उसकी तमाम मालूमात जब मैं इकट्ठा कर लेती हूँ तो उसके बाद मैं उसकी ऑडियो करती हूँ, और फिर बाकी जो एडिटिंग है वो मेरी टीम करती है। पीरे कामिल की जो टीम है वो इसकी एडिटिंग करती है, मैं जस्ट इसको रिसर्च करती हूँ और इसकी ऑडियो करके मैं देती हूँ। और उसके बाद जो है वो मेरी कोशिश हमेशा यही रही है कि आपको ऐसी चीज प्रोवाइड की जाए जो आपके लिए फायदेमंद हो, सूदमंद हो। तो मदीना मुनव्वरा की खाना काबा के हवाले से बहुत सी जो मैंने आपको व्यू दिखाए, और मेरी कोशिश थी कि साथ साथ उसके मैं बताऊं कि ये कौन सी जगह है और कौन सा व्यू है और कहाँ से जो है वो मैंने ये लिया है। तो वो मेरी कोशिश थी कि मैं अपने ही कैमरा से बनाकर आपकी खिदमत में वो वीडियो भी मैं आपकी अपनी ही जो है वो मैं आपकी खिदमत में लेकर आऊँ। और मेरी कोशिश हमेशा यही रही है कि मैंने आपकी खिदमत में जब से मैंने चैनल क्रिएट किया कि कोई भी शिरकिया बात ना हो या मेरे चैनल से कोई ऐसी चीज ना जाए कि वो शिरक में शुमार हो, क्योंकि जब कोई इंसान किसी ऐसी चीज की इजाद करता है जो गुनाह का बायस बने तो जितने लोग उसको देखकर गुनाह करेंगे तो उसका जो है उतना ही गुनाह उस बंदे को, जितने लोग करेंगे तो वो सारा गुनाह मिलाकर उस बंदे को मिलेगा। तो मेरी कोशिश थी कि हमेशा आपके साथ ऐसी चीज को जो है वो दूं, ऐसी चीज आपके साथ शेयर करूं कि जितने लोग उस पर अमल करें, नेकी की तरफ जब वो चलेंगे तो उन सब का सवाब जो है मुझे हासिल होगा। और इसमें जो सबसे बेहतरीन चीज यही थी कि मैं आपके साथ मसनून अमाल जिक्र करूं कि मेरे नबी के बताए हुए अमाल हैं, तो जब वो आप करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला उसकी निस्बत से मुझे भी जरूर बख्शिश का जरिया बन जाएगा, मेरे लिए भी इंशाअल्लाह ताला क़यामत के दिन वो बख्शिश का जरिया होगा। क्योंकि मैं हमेशा मेरा इस चीज पर बिलीव रहा है कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि 4 किस्म के लोग मैंने पैदा किए हैं। एक तो वो हैं जिनको मैंने दुनिया में खूब अता किया है और आखिरत में भी उनको खूब अता करूंगा, और दूसरे नंबर पर वो लोग हैं कि जिनको ना मैं दुनिया में दूंगा और ना ही उनका आखिरत में कोई हिस्सा है। तीसरी किस्म के लोग वो हैं जिनको अल्लाह ताला ने दुनिया में तो खूब अता करना है लेकिन आखिरत में उनका कोई हिस्सा नहीं है। और चौथी किस्म के लोग वो हैं जिनको दुनिया में तो अल्लाह ताला कुछ नहीं देंगे लेकिन आखिरत में उनका खूब हिस्सा है। तो हमेशा कोशिश होती है, मेरी दुआ भी अल्लाह ताला से यही होती है कि अल्लाह पाक हमें उन लोगों में शामिल फरमा जिनको आपने दुनिया में भी खूब देना है और आखिरत में भी आपने उनको खूब अता करना है, और आपको भी यही दुआ मांगनी चाहिए। तो उसके लिए सबसे बेहतरीन तरीकाकार जो है वो यही है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करके चलें। जब हम सुन्नतों पर अमल करेंगे तो इंशाल्लाह दुनिया भी हमारी संवर जाएगी, और सुन्नतों पर अमल किया होगा तो मसनून तरीके से जिंदगी गुजारी होगी तो इंशाल्लाह आखिरत भी आपकी अच्छी हो जाएगी। तो सबसे बेहतरीन जरिया जो है वो यही है
کہ نبی کے طریقوں پر چلنا شروع کر دیں تو انشاءاللہ تعالی دنیا میں بھی خوب اللہ تعالی عطا فرمائیں گے اور آخرت میں بھی خوب عطا فرمائیں گے. جیسے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ کہ یا اللہ دنیا میں بھی خوب عطا فرما، اچھا عطا فرما اور آخرت میں بھی. تو یہی دعا ہمیشہ ہر مسلمان کو مانگنی چاہیے اور اللہ پاک اس پر آپ کو عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. اور میری کوشش یہی حدیث کی روز سے آپ کے ساتھ وظائف شیئر کروں. اکثر نیگیٹو کمنٹس آ رہے ہوتے ہیں مجھے، تو اگر آپ کو میری ذات سے کوئی شکایت ہے تو وہ آپ مجھ سے کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کو روایات سے کوئی شکایت ہے تو وہ میں نے حدیث مبارکہ سے لی ہوئی ہوتی ہیں اور کتابوں سے میں اس کو اکٹھا کرتی ہوں جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے. تو ان صالحین پر آپ انگلی اٹھاتے ہیں، ان مستنبطین پر آپ انگلی اٹھاتے ہیں جو ان میں سے مسئلے یا قرآن آیات میں سے مسئلے نکالتے ہیں، ہم ان کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے ہیں. تو میں خود سے کوئی وظیفہ نعوذ باللہ کریٹ نہیں کرتی ہوں. تو میری کوشش ہوتی ہے کہ روایات سے لیا گیا ہو، مسنون اعمال سے لیا گیا ہو، یا قرآن کریم کے شان نزول ہوں، یا وہ کس کس موقع پر نازل ہوئی ہیں وہ آیات یا وہ روایات یا جو جن موقع پر نازل ہوئی، تو میری کوشش ہوتی ہے کہ وہی آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. تو اگر آپ کو ان میں کوئی غلطی نظر آتی ہے یا میری ذات کے حوالے سے کوئی غلطی ہے تو وہ ضرور کمنٹ میں لکھیں. لیکن روایات کو غلط کہنا یا یہ غلط کہنا کہ میں اسی لیے حوالے دیتی ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا کوئی بھی چینل آپ کو ایسا نہیں ملے گا جو کہ اپنے وظائف کے ساتھ مکمل حوالہ دے. یہ میں نے اس وجہ سے ہی حوالے دینے شروع کیے. شروع سے میری کوشش یہی رہی ہے کہ میں آپ کو حوالہ جات کے ساتھ آپ کے ساتھ وظائف شیئر کروں تاکہ آپ کے دل کو تسلی ہو. مطلب کچھ لوگ پھر بھی اس میں اعتراض کرتے ہیں کہ یہ کہاں سے دیا ہے، یہ فلاں ہے، یہ ہے، وہ ہے. تو نعوذ باللہ دین میں نئی بات کرنے والا یا نئی بات ایجاد کرنے والا مردود ہے، اور نعوذ باللہ میں ان لوگوں میں شامل نہیں ہونا چاہتی ہوں. تو ہمیشہ آپ کے ساتھ وہی چیز شیئر کرتی ہوں. تو اس بات کا یقین تو اپنے دل میں رکھیں کہ آپ کے ساتھ جو وظیفہ جو عمل شیئر کیا جا رہا ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا ہے، یا قرآن کریم سے لیا گیا ہے، یا صالحین کا بتایا ہوا ہے، یا صحابہ کرام نے کیا، یا تابعین نے کیا، یا صالحین نے کیا، یا مستنبطین نے کیا، یا اللہ کے نیک بندوں نے کیا. تو وہ لوگ ان کے درجے با کمال ہیں، ہم ان کے درجات کو نہیں پہنچ سکتے ہیں. تو اگر آپ اعتراض کرتے ہیں تو اعتراض کرنے سے پہلے یہ ضرور سوچ لیا کریں کہ جو حوالہ دیا گیا ہے وہ کسی اس نسبت کو ہی سوچ لیا کریں کہ جس نسبت سے یا جس بندے کا نام لے کر یا جس ہستی کا نام لے کر میں آپ سے یہ بات شیئر کر رہی ہوں اس کے درجے کو ضرور سوچ لیا کریں کہ وہ کس درجے پر فائز ہوگا کہ اللہ نے اس کو اپنے دین کے لیے چنا. اور میری کوشش یہی ہوتی ہے اپنی عام زندگی میں بھی میں کسی کو تنقید کا نشانہ نہیں بناتی ہوں، کبھی بھی تنقید کا نشانہ میں نے کبھی نہیں بنایا ہے. تو انشاءاللہ میں امید کرتی ہوں کہ آپ بھی یہی کوشش کریں گے کہ کم از کم روایات پر، احادیث مبارکہ پر، قرآن آیات پر انگلی مت اٹھایا کریں، یا ایسی روایات پر انگلی مت اٹھایا کریں جس کو صالحین نے شیئر کیا ہو، جن کو مستنبطین نے قرآن کریم کی آیات کو غور کر کے آپ کے ساتھ آپ کی خدمت میں لے کر آئے ہوں. علم کو میں نے دیکھا ہے جو بڑے لوگ ہوتے ہیں، جو پہنچے ہوئے ہوتے ہیں، جو علم والے ہوتے ہیں، وہ کبھی بھی دین میں بحث نہیں کرتے کیونکہ انہیں پتا ہے کیونکہ یہ علم ایک سمندر ہے، ہم اس کی گہرائی تک نہیں پہنچ سکتے. تو ہو سکتا ہے جو روایات کرنے والا ہے یا جو بتانے والا ہے وہ صحیح بتا رہا ہو اور ہم کہیں نہ کہیں غلط ہوں اور ہم اس کو تنقید کا نشانہ بناتے بناتے ہم اپنی آخرت نہ خراب کر لیں. تو اس چیز پر ضرور غور کیا کریں اور اللہ کے خوف سے ڈرا کریں. اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ضرور سمجھ میں آئے گا، ضرور آپ سوچیں گے اس بارے میں کہ میں اپنی ویڈیوز کو جو ہے وہ کیسے کریٹ کرتی ہوں اور کن کن مراحل سے مجھے گزرنا پڑتا ہے. جب پھر بھی آپ مجھے تنقید کا نشانہ بناتے ہیں تو پھر مجھ پر کیا گزرتی ہے اس کا آپ خوب اندازہ کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں کہ آئندہ اچھے کی امید رکھوں گی آپ سے. اللہ حافظ.